अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुश्ताक कमर। आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको बताऊंगा अपेंडिक्स का इलाज। अब अपेंडिक्स जो है इसकी अलामतें या ये इसकी वजूहात, इसका इलाज, तो अपेंडिक्स का ऑपरेशन किए बिना उसका इलाज क्या मुमकिन है या नहीं, तो उसके मुतल्लिक़ मैं आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको तफसील से समझाऊँगा। ये याद रख लीजिए कि अपेंडिक्स जो होती है वो भी एक आंत ही होती है, यानी कि जिससे आपका खाना पास होकर जाता है। बाज़ लोग कहते हैं कि ये एक फ़जूल रग है या फ़जूल आंत है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई भी चीज़ ऐसी तख्लीक नहीं की जो फ़जूल हो, चाहे वो हमारे जिस्मानी हो या दुनियावी हो, कोई भी चीज़ हो, कोई फ़जूल चीज़ नहीं होती। अब इसका इलाज अगर देखा जाए तो इलाज इसका आसान भी बहुत है और मुश्किल भी बहुत है। अब इस इलाज के मुतल्लिक़ अगर मैं आगाही दूँ तो सबसे पहले इसमें हम शामिल करते हैं शिंगरफ। ये शिंगरफ शामिल करते हैं हम, ये मैं आपको दिखा दूँ, ये शिंगरफ, ये डली है शिंगरफ की। लेकिन इसको बनाने का तरीका क्या है वो भी मैं आपको इंशाल्लाह आगाह करूँगा। और दूसरी बात ये है कि ये याद रख लीजिए कि ये जो नुस्खा है ये किसी हर एक आम इंसान के बस की बात नहीं है नुस्खा बनाना। जो मुस्तनिद तबीब हों, जो हिकमत से वाबस्ता लोग हों, तो वो ही बना सकते हैं, अदरवाइज़ ये आम बंदा ना बनाए, क्योंकि उसके नुकसानात बहुत हैं। अगर कोई आम बंदा बनाएगा उसको मालूम नहीं कि किस तरीके से बनेगा, तो इसलिए उसको नुकसान का अंदेशा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसमें जान का भी ख़तरा हो सकता है। तो आप किसी भी मुस्तनिद तबीब से ये नुस्खा बनवा सकते हैं। मैं सिर्फ आपको इलाज बता रहा हूँ कि इसका इलाज किस तरीके से हो सकता है या किस तरीके से हम करते हैं। तो इसके लिए शिंगरफ, अब ये शिंगरफ जो है सबसे पहले शिंगरफ की रगड़ाई होती है। तो शिंगरफ कम से कम भी 6 घंटे, कम से कम भी 6 घंटे लगातार और वज़नी हाथ से इसकी रगड़ाई की जाती है ताकि उसकी वो चमक मर सके, ख़त्म हो सके। तो उसके बाद शिंगरफ की जो हालत होती है, कंडीशन होती है, वो ये वाली कंडीशन होती है। ये आप देख सकते हैं, मैं आपको और भी ईजी करके दिखाऊं ताकि आपको समझ में आ सके। ये वाली शिंगरफ की कंडीशन होती है जो इसके यानी कि बिल्कुल तैयार होने के बाद, शिंगरफ तैयार होने के बाद ये वाली कंडीशन होती है। उसके बाद इसमें इस्तेमाल होता है कुचला, अज़राकी भी कहते हैं, कुचला मुदब्बिर, अज़राकी मुदब्बिर भी कहते हैं इसको। तो वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसको मुदब्बिर किया जाता है। मुदब्बिर करने के बाद इसको अद्वियात में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो आप बाज़ार से अगर लेते हैं कुचला मुदब्बिर या अज़राकी मुदब्बिर, जो बाज़ार से लेते हैं, तो वो बाज़ार वाली कुचला मुदब्बिर या अज़राकी मुदब्बिर वो इस काबिल नहीं होती कि वो इस नुस्खे में इस्तेमाल की जाए, क्योंकि इसके कुछ ज़र्रात ऐसे बाकी रह जाते हैं जो हमारे पेट में या आंतड़ियों में तशंज पैदा कर सकते हैं और करते हैं, कर क्या सकते हैं बल्कि करते हैं। तो ये कुचला मुदब्बिर जो है वो मिसले गर्द, यानी कि इतना इसको आप करेंगे कि ये बिल्कुल इस तरह बन जाए जैसे हवा में उड़ रहा हो, इस तरह बन जाए, गिर्द की तरह, गर्द व गुबार की तरह ये गर्द बन जाए, ये एक किस्म की। तो ये इस्तेमाल करना है। अब इनकी मिक़दार क्या है वो आप अपने हिसाब से बनवाएंगे कि कितनी आपकी मिक़दार है, या मर्ज़ की नोयत को देखा जाता है, मर्ज़ की सेहत को देखा जाता है, उसको मद्देनज़र रखते हुए ही फिर उसकी खुराक का तयन किया जा सकता है कि कितना लॉन्ग टाइम उसकी खुराक चल सकती है। अदरवाइज़ ये है कि खुराक तो एक ही होगी, वो मैं आपको खुराक भी बनाकर दिखा दूँगा। अब इसमें कुचला मुदब्बिर ये मैंने लिया है 20 ग्राम, कुचला मुदब्बिर मैंने 20 ग्राम लिया है ये। तो ये भी मैं आप लोगों के सामने इसके अंदर इंक्लूड कर रहा हूँ, आप ये देख लीजिए। ये कुचला मुदब्बिर 20 ग्राम हमने इसके अंदर इंक्लूड कर दिया। अब ये कुचला मुदब्बिर 20 ग्राम इसके अंदर आ गया। अब इसके बाद हमने इसके अंदर शामिल करना है 10 ग्राम शिंगरफ, जो मैंने आपको दिखाया अभी, तैयार शुदा शिंगरफ। तो ये 10 ग्राम हमने इसके अंदर शिंगरफ तैयार शुदा शामिल कर लिया। ये मैंने पहले बना के रखा था, तो ये सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए, हालांकि मैं ये बना रहा था तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं, क्योंकि कुछ ऐसे टिप से वाबस्ता लोग हैं कि जो कंटिन्यूसली मुझे फॉलो कर रहे हैं और देख रहे हैं, तो उनकी रहनुमाई के लिए भी ये एक चीज़ मैं तैयार कर रहा हूँ। अब ये हमारा जो है तैयार हो रहा है।
اب اس میں اچھا اس کو ہم کیسے تیار کریں گے؟ اب یہ تو ہو گیا، اب اس کو ہم نے کم از کم بھی 1 گھنٹہ اس کو ہم نے خل کرنا ہے، کم از کم بھی 1 گھنٹہ مزید اس کو خل کرنا ہے، تاکہ یہ تمام ادویات، دونوں ادویات جو ہیں یہ بالکل یکجا بن جائے۔ اور یہ یاد رکھ لیجئے کہ یہ جو نسخہ بنا رہا ہوں اپینڈکس کے لیے، اپینڈکس جو ہے آپ کو آپریشن کروانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی انشاءاللہ، کیونکہ اس کا ایک ہی حل ہوتا ہے کہ جی آپریشن کروائیں اور اپینڈکس نکلوائیں، جان چھڑائیں۔ لیکن یہ جو نسخہ ہے یہ انشاءاللہ العزیز آپ کو میں کوئی ایک دعوے کے ساتھ بھی یہ کہہ سکتا ہوں بات کہ انشاءاللہ العزیز آپ کو آپریشن کروانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، کبھی بھی آپ کو آپریشن کروانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، اور دوبارہ سے یہ اپینڈکس کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا، دوبارہ سے یہ اپینڈکس کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ یاد رکھ لیجئے کہ میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ خوراک کو ہمیشہ چبا چبا کر کھایا کریں، اس کو نگلنے سٹکنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ جو ہمارا کام دانتوں کا کام ہوتا ہے، وہ دانتوں کا کام ہم جب معدے سے لیتے ہیں تو اس کنڈیشن میں یہ بیماریاں ہمیں پیدا ہوتی ہیں۔ ان بیماریوں سے بچنے کے لیے میں ہر ایک فرد سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اپنی خوراک کو چبا چبا کر کھایا کریں، کیونکہ جب آپ چبا چبا کر کھائیں گے تو اس صورت میں کبھی بھی آپ کو یہ بیماریاں، یا اپینڈکس والی بیماریاں، یا آنتریوں کی بیماریاں، معدے کی بیماریاں، قبض کی، تو یہ چیزیں آپ کو کبھی بھی نہیں ہوں گی، شوگر وغیرہ یہ چیزیں ایسی کبھی بھی پھر آپ کو ہائی بلڈ پریشر وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوں گی، کیونکہ آپ نے اس کو منہ میں ہی پانی بنا کر، کیما بنا کر اور پھر آپ نے کھایا ہے، تو وہ کبھی بھی آپ کے باقی جتنے بھی آرگنز ہیں اندرونی وہ سارے آپ کے ورکنگ کرتے رہیں گے اور فلی ورک کرتے رہیں گے، اور اس میں کوئی تھکاوٹ نہیں آئے گی۔ اچھا، اب یہ جس طرح ہم نے یہ 2 چیزیں شامل کی ہیں، اس کے اندر کچلا مدبر اور اس کے علاوہ شنگرف، یہ 2 چیزیں ہم نے شامل کی ہیں۔ اب اس کے اندر جو تیسری چیز شامل ہوگی وہ ہوگی ہماری شہد۔ یہ شہد کے متعلق میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ کون سی شہد ہے، تو یہ شہد اس کے اندر ہم شامل کریں گے، لیکن یہ شہد جو شامل کریں گے یہ بالکل تھوڑی تھوڑی کر کے ہم نے اس کے اندر شامل کرنی ہے، شہد زیادہ شامل بھی نہیں کرنی، کیونکہ اس کے ہم نے ہب بنانے ہیں، تو ہب بنا کر اور پھر میں آپ کو انشاءاللہ العزیز یہ دکھاتا ہوں کہ یہ ہم نے ہب کیسے بنائے اور اس میں اس کی خوراک کیا ہوگی، وہ ساری کوانٹٹی انشاءاللہ میں آپ کو یہ تیار کر کے پھر بتاتا ہوں۔ اچھا، یہ ہماری اب دوا تقریباً تیار ہو چکی ہے۔ یہ جو اب میں نے اس کے ہب بنا رہا ہوں، میں ابھی آہستہ آہستہ بنتے جائیں گے، یہ صرف آپ کو دکھانے کے لیے یہ میں نے بنائے ہیں ابھی، کیونکہ یہ مال گیلا ہے، اب اس کو خشک ہونا ہے، یہ ٹیبلٹ جیسے میں بنا رہا ہوں، بنا کر اس کو خشک کرنا ہے، اور ان کی جو یعنی کوانٹٹی ہوگی وہ 1 صبح 1 شام 2 ٹائم دینی ہے، جس کو بھی اپینڈکس کا مسئلہ ہو۔ دوسرا اس کے علاوہ اگر آنتریوں میں ورم آ جاتا ہے تو اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ، یا آنتریوں میں خشکی آ جاتی ہے اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ۔ دوسرا اس کے علاوہ یہ ہماری دوا تو تقریباً تیار ہو چکی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، دوا تیار ہو چکی ہے، بس اب اس کی صرف ہم نے حبوب بنا کر اس کو پھر خشک کرنا ہے، خشک کرنے کے بعد پھر اس کا استعمال ہوتا ہے۔ تو باقی انشاءاللہ العزیز آگے کسی اور نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے گوش گزار کریں گے، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔